बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है सरेआम, मैं हूं इकरारुल हसन और इस वक्त हम मौजूद हैं लाहौर की इस सर्द सपहर में, लाहौर के करशी जामे शीरीन पार्क में। बहुत शानदार इस पार्क को रखा गया है करशी की जानिब से। आज का मौजू ये है कि क्या पाकिस्तान दुरुस्त समत में गामजन है, और आज हमने जहमत दी है पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के मुकर्ररीन को। चैलेंज ये था कि हम चाहते थे कि सियासी एतबार से ज़रा हिज़्ब मुवाफ़क़त और हिज़्ब मुखालिफत हो, लेकिन हमें एक सियासी जमात के हक़ में कुछ बहुत ज़्यादा मुकर्ररीन नहीं मिले। आप सब अंदाज़ा कर सकते हैं वो सियासी जमात कौन सी हो सकती है, और एक सियासी जमात के हक़ में बहुत सारे लोग थे। तो हमने कहा कि बजाय इसके कि इसको एक पॉलिटिकल डिबेट बनाया जाए, क्यों ना पाकिस्तान के मुस्तक़बिल के हवाले से इन नौजवान मुकर्ररीन के सामने सवाल रखा जाए। तो मेरे दाएं जानिब जो मुकर्ररीन मौजूद हैं, इनके ख्याल में पाकिस्तान दुरुस्त समत में गामजन है, और मेरे बाएं जानिब जो नौजवान मुकर्ररीन हैं, इनका यह ख्याल है कि पाकिस्तान की समत दुरुस्त नहीं है। तो ज़रा इन दोनों से बात करके जानते हैं कि ये क्यों ऐसा सोचते हैं। आपसे आगाज़ करते हैं, तो ज़रा बताइए कि आपके ख्याल में क्यों आपको लगता है कि पाकिस्तान ठीक जाने जा रहा है, चाहे वो सियासी एतबार से, मुआशी एतबार से या समाजी एतबार से। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरे हाथ में कलम, मेरे जहन में उजाला, मुझे क्या दबा सकेगा कोई जुल्मतों का पाला। मुझे फिक्र अमने आलम, तुझे अपनी ज़ात का है गम, मैं तुलू हो रहा हूँ तो गरूब होने वाला। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान एक मुस्तकबिल में एक पॉजिटिव सिमत में जा रहा है। उसकी वजह सबसे बुनियादी ये है कि हम अगर माजी में देखें तो हम ये देखते हैं कि हर जो इलेक्शन होते हैं, कभी सदारती निज़ाम की आवाज़ लगती है, कभी डिक्टेटरशिप आ जाता है, और कभी मुख्तलिफ निज़ाम राइज करने की यहाँ पे तवक्को की जाती है। मगर हम ये देख रहे हैं 2008 से पाकिस्तान में जो जमहूरियत है वो स्टेबल है। इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान इर्तकाई प्रोसेस से गुजर रहा है, जिसको हम इर्तकाई प्रोसेस से गुजर कर मुस्तकबिल में बहुत अच्छे अंदाज से जमहूरियत को, अवाम को मजबूत कर कर अपनी तरक्की की तरफ रास्ता अपना सकते हैं। ठीक, आगर इत्तेफाक करते हैं इससे कि ये जो कह रहे हैं कि जो अव्वल तो जो हो रहा है इसको जमहूरियत समझते हैं आप, फिर स्टेबिलिटी की और तसलसल की बात तो बात की बात है। पाकिस्तान बेसिकली एक हाइब्रिड डेमोक्रेसी के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन आज हमारे पास 2008 के बाद एक जमहूरियत का तसलसल चल रहा है। दूसरी बात यह है कि हमारे पास आज के नौजवान, हमारे पास पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉपुलेशन एग्जिस्ट करती है। इससे पहले लोगों ने कभी सवाल उठाना शुरू नहीं किया था, लेकिन आज का जो हमारा नौजवान है वो एक बाशऊर नौजवान बनता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। उसकी सबसे बड़ी वजह शायद एक सोशल मीडिया हो सकती है, और भी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन वो सवाल उठाना शुरू करता है। जमहूरियत के अंदर सबसे बड़ी चीज होती है आपका सवाल उठाना। तो अगर जमहूरियत के अंदर सवाल उठाते हैं तभी आप एक बेटरमेंट की तरफ जाना शुरू करते हैं। वो कहते हैं ना कि जी उठा लिए गए वो जो उठा रहे थे सवाल, मगर सवाल तो अब भी वहीं पड़ा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि सवाल उठाने से कौम के इज्तिमाई शऊर का अंदाजा होता है, लेकिन क्या सवाल उठाने वालों को उठाया जाना ये भी आप समझते हैं कि एक दुरुस्त बात है? और देखें इकरार भाई, बीइंग ए लॉ स्टूडेंट, मेरे नैरेटिव्स कुछ डिफरेंट से हैं। हम पाकिस्तान को एक दुरुस्त सिमत में लेके जा रहे हैं, ये टॉपिक था हमारा। और इसमें जमहूरियत की इन्होंने बात की, मेरे साथ वाले जो दोनों मुकर्ररीन हम हमायत में थे, इन्होंने जमहूरियत की बात की। इन्होंने कहा पिछले 15 साल से पाकिस्तान में जमहूरियत है, डिक्टेटरशिप से हम आज़ाद हैं। मेरे ख्याल में जमहूरियत में सबसे बड़ा रोल होता है अदलिया का, क्योंकि मैं एक लॉ का स्टूडेंट हूँ और मेरे नज़दीक अदलिया की एक बहुत अहमियत है। जिस तरह माजी में अदलिया ने इस मुल्क में काम किया और अभी भी जिस तरह चल रहा है, आजकल के जो लेटेस्ट केसेस हैं उस पे अदलिया जिस तरह स्टैंड ले रही है, जिस तरह जस्टिस काजी फायज ईसा ने लाइव जजमेंट्स दिखाई हैं इंपॉर्टेंट केसेस की, वो चाहे बलोच केस हो या जो बल्ले का निशान पीटीआई को पेशावर हाई कोर्ट ने वापस किया, और लेवल प्लेइंग फील्ड की बात अगर आपकी सुप्रीम कोर्ट से जा रही है तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं आज भी जमहूरियत जिंदा है, अदलिया आज भी स्टैंड ले रही है, अदलिया ने बहुत अहम किरदार किया है। और अगला अगर मेरे पे पॉइंट आता है तो मैं सहाफती मीडिया के किरदार पर बात करूंगा। जरा हम करते हैं ताकि जरा जमहूरियत के हवाले से जरा आप दीजिएगा अगले मुकर्रर। मुझे बताइएगा, जमहूरियत की हम बात कर रहे हैं और ये इस पर बड़े शादियाने बजा रहे हैं एक तरह से हम, कि बड़ी अच्छी बात है कि मार्शल लॉ नहीं लगा। तो क्या आपको नहीं लगता कि वो जमहूरियतों और मार्शल लॉ के दरमियान खास किस्म का वक्फा रहा है हमेशा, तो हम उस वक्फे से गुजर रहे हैं? इकरार भाई, ये बात भी ठीक है कि हम उस वक्फे से गुजर रहे हैं, लेकिन इतना लंबा वक्फा मेरा कम नसीब हुआ है हमें। और दूसरी वजह यह है कि अगर अब भी मार्शल लॉ वगैरह लगने की कोशिश की जाती है, लगाने की, तो उससे मुमकिन है ये हो जाए जितना आवाम को शऊर आ चुका है, जितना नौजवान
اس معاملے کو سمجھ چکے ہیں. اگر اب مزید ایسا ہوگا تو عوام کا ریئیکشن ممکن ہے اس سے بھی زیادہ سخت ہو. ٹھیک ہے, چلیے جی, یہ آپ نے دیکھا میرے دائیں جانب کے مقررین سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سمت درست ہے, چیلنجز ہیں, مشکلات ہیں, لیکن بہرحال الٹیمیٹلی ہم ایک ٹھیک ڈائریکشن میں گامزن ہیں بحیثیت قوم, بحیثیت ملک. لیکن یہ صاحبان اس سے اتفاق نہیں کرتے, اور کیوں نہیں کرتے میں آپ سے پوچھتا ہوں. بھائی نے بھی ایک شعر پڑھا تو میں بھی اس کے آرگومنٹ میں ایک شعر پڑھوں گا کہ ہزاروں سرحدوں کی بیڑیاں لپٹی ہیں قدموں سے, ہمارے قدموں کو پر بنا دیتا تو اچھا تھا, پرندوں نے کبھی روکا نہیں رستہ پرندوں کا, خدا دنیا کو چڑیا گھر بنا دیتا تو اچھا تھا. تو خدا جو ہے پاکستان کو چڑیا گھر بنا دیتا تو شاید زیادہ اچھا تھا, اس سے زیادہ بہتر ہوتا, اس سے زیادہ بہتر ہوتا. اچھا. کیونکہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے کام میں ٹانگ اڑانا نہیں چھوڑتے. پاکستان میں اسٹیبلٹی صرف اسی وجہ سے نہیں آ رہی کہ کوئی پرائم منسٹر اپنا ٹینیور پورا نہیں کر رہا, اور جو بین الاقوامی ادارے ہیں جیسے IMF ہے وہ کس پر جا کر اپنا اعتماد ظاہر کرے, کس طرح جا کر اپنے جو ہے وہ پیسے کس کو دے کہ کون ہمارے پیسے صحیح جگہ پر لگائے گا اور ہمیں واپس صحیح ریٹرن کرے گا. تو میرا یہ خیال ہے کہ ابھی بھی مکمل کردار ہے پاکستان میں. جمہوریت صرف نام کی ہے, نام کی چیزیں صرف نام کی رہ جاتی ہیں, ان میں کوئی ایسنس نہیں ہوتی, اور نہ ہی ان کا کوئی کردار ہوتا ہے, اور نہ ہی ان سے کوئی اسٹیبلٹی آتی ہے, اور نہ ہی کوئی پروگرس ہوتی ہے. تو آپ کو کسی بہتری کا امکان دکھائی نہیں دیتا؟ مجھے اگلے 20 سال تک اگر اسی طرح رہا تو مجھے کسی بہتری کا امکان نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے, آپ بتائیے آپ کو کیوں لگتا ہے کہ پاکستان کی ڈائریکشن ٹھیک نہیں ہے, یا ہم درست سمت میں گامزن نہیں ہے؟ اس کی بہت سی وجوہات ہیں, لیکن جو بنیادی وجوہات ہے, بنیادی وجہ وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو جمہوریت کا نظام ہے, میں اس کو جمہوریت مانتا نہیں ہوں. کیوں نہیں مانتا؟ کیونکہ آپ جمہوریت کی اگر ڈیفینیشن کریں, تعریف کریں, تو اس سے مطلب یہ بنتا ہے کہ عوام منتخب کرتی ہے اور عوام کے لیے حکومت ہوتی ہے. تو بنیادی سوال یہاں پہ یہ اٹھتا ہے کہ کیا آنے والی حکومت ہماری عوام منتخب کرتی ہے یا ہمارے لیے وہ منتخب کی جاتی ہے. دوسری بات, میں اپنے ساتھی مقرر کی بات سے اگر اس کو ساتھ جوڑوں کہ آپ کسی بھی مسئلے کو جب حل کرنا چاہتے ہوں تو وہ تب حل کرتے ہیں جب وہ منظر عام پہ ہو. تیسری بات آئی عوام میں شعور کی, کہ عوام میں شعور آیا تو یہ بھی جمہوریت کے لیے ایک بہت اچھا ہے. تو ہمارے ملک میں سب سے بڑا مسئلہ یہ رہا ہے کہ ہمارا جو یہ شعور ہے یہ وقتی ہوتا ہے, ہمارا خون جو ہے جوش مارتا ہے, لیکن اس کے بعد مکمل سکوت طاری ہو جاتا ہے. تو اس سے مسئلہ کیا آتا ہے کہ آپ کی عوام اس میں اپنی فرسٹریشن نکالنے کے لیے باہر نکلتی ہے. آپ اس کو شعور نہیں کہہ سکتے کہ یار یہ ایک شعور ہے کہ عوام کو پتہ چل گیا. شعور وہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی عوام ایک مستقل جو جدوجہد ہے وہ جاری رکھے, اور وہ جدوجہد آپ کی نظر آئے. اب آپ کی عوام سڑکوں پہ نکلی ہے, رات ہوئی, صبح نیا سورج آغاز ہوا, عوام واپس اپنی جو روٹین ہے وہاں پہ وہ جاری ہوگی. تو اس کو شعور نہیں کہہ سکتے. شعور جب آپ کی عوام میں آتا ہے تو وہ نظر آتا ہے. جیسے آپ کی فرینچ ریولیوشن یا جتنی بھی ریولیوشنز آئی ہیں, تو وہ ایک کانسٹنٹ, جو آپ کی قومیں ہیں وہ ایک کانسٹنٹ اسٹرگل کرتی رہتی ہیں, جس کی وجہ سے آپ کے ملک میں چینج آتا ہے. تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کا جو ملک کا نظام ہے وہ جو ہے صحیح سمت میں نہیں جا رہا. اچھا, یہ اسی بات کو ہم ذرا آگے بڑھاتے ہیں. جس طرح یہ بہت بات ہوتی ہے کہ شعور آ گیا, تو آپ کو لگتا ہے کہ شعور وہ ہے جو قومیں بحیثیت مجموعی اپنی لرننگ سے, اپنے تجربات سے سیکھنے کے نتیجے میں حاصل کرتی ہیں, یا سپون فیڈنگ کے ذریعے ان کو وہ شعور دیا جاتا ہے؟ ہم نے سپون فیڈنگ کا لفظ سنا بھی پاکستان کے ایک رہنما کی طرف سے. تو یہ شعور ہے آپ کے خیال میں کہ جو بس اچانک راتوں رات سوشل میڈیا پہ ایک نیریٹو کریٹ کیا, اگر ہم نے کہا جی ہمیں شعور آ گیا, یا ایک بتدریج عمل ہے کسی بھی قوم میں شعور کا آنا؟ میرا اس پہ یہ نظریہ ہے کہ ظاہر ہے کہ ایک وقت درکار ہوتا ہے کسی بھی قوم میں ایک شعور اجاگر کرنے کا, اور اس کے اوپر پھر میں اپنے ہی مقرر کی بات کا آگے سہارا لیتا ہوں کہ ایک وقت درکار ہوتا ہے اس پہ پھر عمل کرنے کے لیے, جو پھر اس کی ایک امپلیمنٹیشن ہمارے سامنے آ سکے. سوشل میڈیا کا بہت زیادہ ذکر کیا جاتا ہے, ٹھیک ہے, یہ آبویسلی ایک پازیٹیو امپیکٹ جنریٹ کرتا ہے, لیکن اسٹل ہم خود بھی یہ چیز دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کیمپینز جس طرح سے رن کی جا رہی ہیں وہ بہت اسپیسیفک ہیں, اور وہ آبویسلی موروثی سیاست یا سیاستدان ہیں, وہ اپنی جمہوریت کو یا اپنی سیاست کو رنگ دینے کے لیے اپنے صرف خیالات یا اپنے فائدے تک اس کو محدود کرتے ہیں, بجائے اس کے کہ اس کو ایک قوم بنانے میں استعمال کیا جائے, یا بحیثیت ملک یا بحیثیت قوم ہمارے جو بینیفٹس ہیں اس کے اوپر کام کیا جائے.